औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको हर किस्म की आज़माइश, मुश्किल और फितने से महफूज रखे और आपको अपने घरों में शाद और आबाद रखे। मेरे भाइयों और बहनों, इंसान हमेशा से ही किसी न किसी ऐसी मुश्किल में गिरफ्तार हो जाता है जिसके लिए उसे अल्लाह तबारक व तआला की पनाह की तलाश होती है। और कुछ ऐसे फितने आने वाले हैं जिनके बारे में हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। उनमें से एक फितना दजाल का फितना है। दजाल दजल से है, जिसके मानी हकाइक को छुपाने, धोखाधड़ी, फरेब और इसी तरह के सबसे ज़्यादा फरेब देने वाला शख्स होगा। दजाल का फितना आप इस बात से अंदाज़ा कीजिए कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक आने वाले जितने भी फितने हैं उन सब से शदीद तर फितना है। और इस फितने का फ़रोग़ जो है वो इराक़ और शाम के दरमियानी रास्ते से होगा, जो यानी कि मुख्तलिफ़ रवायात हैं और जो मुख्तलिफ़ अहादीस से ये बात हमें जो मिलती है और सहाबा कराम के जो मुख्तलिफ़ वाक़यात हैं उसके हवाले से। ये 70,000 का लश्कर लेकर मक्का की तरफ बढ़ेगा, लेकिन फरिश्ते इसका रास्ता रोक लेंगे और इसको मक्का में दाखिल नहीं होने देंगे। इसके ज़्यादा जो साथी होंगे, इसके बारे में कहा जाता है कि यहूद इसके साथ देंगे और बड़ा लश्कर इसका यहूद पर मुश्तमिल होगा। जन्नत भी बनाएगा, दोज़ख भी बनाएगा और लोगों को उसमें डालेगा भी, और लोग इसके फितने से बड़े तंग होंगे और फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आकर इंशाअल्लाह ताला इसको कत्ल करेंगे। इसके बारे में कहा जाता है जो इसके 40 दिन हैं, इसके दौरे हुकूमत के जो 40 दिन हैं वो 40 सदियों जितने भारी होंगे। पहला दिन जो है इसकी हुकूमत का वो 1 साल के बराबर होगा, दूसरा दिन 1 माह, तीसरा दिन 1 हफ्ते के बराबर और बाकी दिन आम दिनों के बराबर होंगे। सूरह काफ इसके हवाले से कहा जाता है कि इसके फितने से बचाने वाली है। खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्लिम की हदीस नंबर 2937 है कि अगर दजाल अकबर मेरी मौजूदगी में ज़हूर पजीर हुआ या ज़ाहिर हुआ तो मैं खुद इससे निपट लूँगा, और अगर मेरी अदम मौजूदगी में यानी कि मेरे इस दुनिया से चले जाने के बाद वो ज़ाहिर हुआ तो फिर हर आदमी को खुद इसका मुकाबला करना पड़ेगा और मेरी तरफ से हर मुसलमान का अल्लाह निगहबान होगा। और फिर ये है कि इसके हवाले से यानी कि अगर हम सूरह काफ जो कि बड़ी फजीलत वाली सूरत है उसको अगर हम जायज़ा लें तो मुस्लिम की हदीस नंबर 809 है कि जो शख्स सूरह काफ की इब्तदाई 10 आयात याद करेगा वो फितना दजाल से बचा लिया जाएगा। यानी कि जो इब्तदाई 10 आयात हैं सूरह काफ की, अगर कोई शख्स उनकी तिलावत करता है और उसको ज़बानी याद कर लेता है और उनको दोहराता रहता है तो वो आने वाले इस फितने से, जिसका सबूत हमें अहादीस से भी मिलता है और सहाबा कराम की रवायात से भी मिलता है कि दजाल ने ज़ाहिर होना है और आकर वो पूरी दुनिया को अपने फितने से ख़राब करेगा। इसी तरह ये भी है, मुस्लिम की हदीस नंबर 2937 है, तुम में से जो शख्स दजाल को पाए इसे चाहिए कि सूरह काफ की इब्तदाई आयात पढ़े। यानी कि इसमें पहले ही उलमा किराम कहते हैं कि इससे मुराद भी 10 ही आयात हैं। इसी तरह एक और रवायत है कि जिसने सूरह काफ पढ़ी इसके लिए क़यामत के दिन नूर होगा इस जगह से मक्का तक, और जिसने सूरह काफ की आखिरी 10 आयात तिलावत की और दजाल का खुरूज हुआ तो वो इसको नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। यानी कि मुख्तलिफ रवायात हैं, एक में इब्तदाई 10 आयात और दूसरी में इब्तदाई आयात और एक रवायत में आखिरी 10 आयात। अब जहाँ तक सूरह काफ की अहमियत का ताल्लुक है, आप इस बात का अंदाज़ा कर सकते हैं कि सूरह काफ एक ऐसी अजीम सूरह है, जुमा के दिन इसकी तलावत उलमा किराम कहते हैं कि मुस्तहब है। अब जुमा के दिन से मुराद जुमेरात का सूरज गुरूब होने से लेकर जुमा का सूरज गुरूब होने तक तमाम अहले ईमान को इसकी जुमा के दिन तलावत करना चाहिए।
اس جیسا کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا، اس سورہ کی عظمت کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ یہ دجال کے فتنے سے بچانے والی سورہ ہے. اور دجال جو کہ پہلے بھی میں نے عرض کیا کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، اور فتنہ دجال جو ہے وہ سب فتنوں سے بڑا فتنہ ہے. اور سورہ کاف کی فضیلت کے حوالے سے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ درانی کی 3407 اور البانی کی 6471 نمبر حدیث ہے کہ جس نے جمعہ کی رات سورہ کاف پڑھی، اس کے اور بیت اللہ کے درمیان روشنی ہو جاتی ہے. اور ایک سورہ میں یہ بھی ہے کہ اگر ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم یہ بھی ہے کہ اگر وہ شخص بیت اللہ میں موجود ہے تو پھر بیت المعمور تک نور ہوتا ہے. اور بیت المعمور وہ جگہ ہے جیسے زمین والوں کے لیے بیت اللہ ہے، آسمانی مخلوق کے لیے یعنی کہ فرشتوں کے لیے بیت المعمور ہے، جس کے وہ ارد گرد طواف کرتے ہیں. اور پھر اس طرح مستدرک الحاکم کی حدیث، دوسری جلد کی حدیث ہے 399 نمبر، کہ جس نے جمعہ کے دن سورہ الکاف پڑھی، اس کے لیے 2 جمعوں کے درمیان روشن ہو جاتا ہے، یعنی کہ ایک جمعہ سے لے کر دوسرے جمعہ تک اس کے لیے یہ روشنی رہتی ہے. اور ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں، یہ الترہیب والترہیب کی حدیث نمبر 298 ہے کہ جس نے جمعہ کے دن سورہ الکاف پڑھی، اس کے قدموں کے نیچے سے لے کر آسمان تک نور پیدا ہوتا ہے جو قیامت کے دن اس کے لیے روشن ہوگا، اور دونوں جمعوں کے درمیان والے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اب میرے بھائیوں اور بہنوں، آپ اس بات سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہر شخص فتنوں سے بچنا چاہتا ہے، اور دجال کا فتنہ بہت عظیم فتنہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر و بیشتر اس فتنے سے پناہ کے لیے دعا مانگا کرتے. تو دعا تھی، اللہم انی اعوذ بکا من عذاب جہنم ومن عذاب القبر ومن فتنۃ المحیا والممات ومن شر فتنۃ المسیح الدجال. یعنی کہ اے اللہ، میں تجھ سے عذاب جہنم اور عذاب قبر اور موت و حیات کے فتنے اور مسیح دجال کے فتنے سے پناہ مانگتا ہوں. یعنی کہ یہ فتنہ اتنا شدید تر ہے کہ خود حضرت نوح علیہ السلام سے لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء نے اپنی اپنی امتوں کو اس فتنے سے آگاہ کیا ہے. اب یہ تو ہو نہیں سکتا کہ اس فتنے کو سامنے رکھ کر اور احادیث کی روشنی میں ہم نہ بچ سکیں. ایک تو یہ دعا ہے، اور پھر سورہ کاف کی ابتدائی یا آخری 10 آیات ہیں، تو ان کا ہمیں اہتمام بھی کرنا چاہیے. سورہ کاف کو اپنے گھروں میں پڑھنا بھی چاہیے. ویسے بھی یہ فتنوں سے بچانے والی صورت ہے، اور اس میں اصحاب کاف کا اور ذوالقرنین کا اور اسی طرح دیگر جو معاملات ہیں ان کا تذکرہ ہے. تو ان کو پڑھنے کے نتیجے میں ہم اس عظیم فتنے سے، جس سے بچاؤ کی کوئی صورت نظر نہیں آتی، اس لیے کہ بہت جلد وہ اپنے فتنے میں لوگوں کو گھیر لے گا، لوگوں کو دھوکے سے اپنی طرف بلائے گا اور پھر اپنا بنا لے گا، جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ جنت اور جہنم. لیکن جو اہل ایمان ہوں گے، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو کہ اس کو قتل کریں گے اور مسلمانوں کو اپنی تلوار پر لگا ہوا اس کا دجال کا خون بھی دکھائیں گے، وہ اس کے ماتھے پر لکھی ہوئی تحریر کافر باقاعدہ طور پر دیکھ سکیں گے. اس کی ایک آنکھ ہوگی جو کہ ماتھے کے درمیان ہوگی، اور جس گدھے پر سوار ہوگا اس کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ اس کے کانوں کے درمیان بھی کافی فاصلہ ہوگا. تو اس لیے ہمیں یہ دعا بھی کرنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قیامت تک آنے والے ہر فتنے سے محفوظ رکھے. اور ساتھ میں یہ گزارش کروں گا اپنے بھائیوں اور بہنوں سے کہ وہ سورہ کاف کا مطالعہ بھی کریں، اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. اور آخر میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ اس کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتے رہیں. والسلام.